Valentine's Day। Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day. दुनिया के सबसे बड़े फेस्टिवल्स में से एक। इस एक ही दिन में चॉकलेट्स, फ्लावर्स और कार्ड्स की वजह से पूरी दुनिया में बिलियंस ऑफ डॉलर्स का बिजनेस होता है। लेकिन अब इस दिन को मनाना चाहिए, नहीं मनाना चाहिए, ये तो बहुत बड़ी डिबेट है। लेकिन क्वेश्चन ये है कि ये दिन वैलेंटाइंस डे आखिर आया कहां से, और मोस्ट इंपॉर्टेंटली ये सारा पैसा बिलियंस ऑफ डॉलर्स किसकी जेब में जाता? आज से 2000 साल पहले पूरी दुनिया में सिर्फ एक ही सुपर पावर थी, द ग्रेट रोमन एम्पायर। और जैसे ही एम्पायर अपनी ताकत की पीक तक पहुंची, एग्जैक्ट उसी टाइम अल्लाह ने इसी एम्पायर के अंदर अपना एक माइटी पैगंबर भेजा, ईसा अलैहिस्सलाम। ईसा अलैहिस्सलाम बाकी सारे पैगंबरों से बहुत डिफरेंट थे, क्योंकि एक तो वो बहुत बड़े मिरेकल से पैदा हुए थे, और जैसे ही वो बड़े हुए अल्लाह ने उन्हें अपनी तरफ से एक बहुत ही यूनिक पावर दी, जिससे वो किसी भी बीमार इंसान को सिर्फ एक हाथ के टच से बिल्कुल ठीक कर देते थे। और आगे जाकर ईसा अलैहिस्सलाम इसी पावर को यूज करके फलस्तीन के गरीब लोगों की मदद करने लगे, जिससे वो बहुत ही छोटी एज में फलस्तीन के सबसे फेमस आदमी बन गए। जिसके बाद वो जहां भी जाते थे हजारों लोगों का क्राउड उन्हें देखने के लिए जमा हो जाता था। लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम को अपने इस फेम की कोई परवाह नहीं थी। मतलब जब भी लोग उन्हें देखने के लिए जमा होते थे, ईसा अलैहिस्सलाम उन सब के सामने ऐसी बातें करते थे जो इससे पहले किसी में करने की हिम्मत नहीं हुई थी। मतलब ईसा अलैहिस्सलाम उस जमाने के यहूदी स्कॉलर्स को एक्सपोज करने लगे। ईसा अलैहिस्सलाम की इन बातों से लोग तो उनसे बहुत इंस्पायर होते थे, लेकिन इन्हीं बातों की वजह से उस जमाने के यहूदी स्कॉलर्स ईसा अलैहिस्सलाम के सबसे बड़े दुश्मन बने। जिसके बाद ये सारे यहूदी उलमा बैठकर ये सोचने लगे कि अब कैसे ईसा अलैहिस्सलाम से अपनी जान छुड़ाई जाए। लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम इन सब चीजों से डरने वाले नहीं थे, बल्कि इतनी मुश्किल में भी उन्होंने एक बहुत ही खतरनाक फैसला किया कि अब वो फलस्तीन के छोटे मोटे शहरों के बजाय सीधा फलस्तीन के कैपिटल जेरूसलम की तरफ बढ़ेंगे और वहां जाकर यहूदियों के स्कॉलर्स को चैलेंज करेंगे। ईसा अलैहिस्सलाम सीधा जेरूसलम की तरफ बढ़े, एंड ऑफ कोर्स उन्हें देखने के लिए वहां हजारों लोग जमा हुए। और इसी तरह हजारों लोगों के क्राउड के साथ ईसा अलैहिस्सलाम जेरूसलम में एंटर होकर सीधा बैतुल मक़दस की तरफ गए। जैसे ईसा अलैहिस्सलाम बैतुल मक़दस में एंटर हुए, वो ये देखकर हैरान रह गए कि वहां के यहूदी स्कॉलर्स ने बैतुल मक़दस को एक इबादत की जगह के बजाय ऑलमोस्ट एक बैंक बना दिया है, और वहां सिर्फ गरीबों से चंदा जमा करने वाले और करेंसी एक्सचेंज करने वालों को बिठाया हुआ है। ईसा अलैहिस्सलाम ने जब ये सब देखा, उन्हें बहुत गुस्सा आया और फौरन उन्होंने वहां पड़े सारे टेबल्स को गिराने का हुक्म दिया और बैतुल मक़दस से सारे बैंकर्स को वहां से भगा दिया। जब यहूदी स्कॉलर्स ने ये सब अपनी आंखों से देखा, तो उन्हें समझ आ गई कि अब हम इसे और बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो अब ये यहूदी सुपर पावर रोमन एम्पायर के साथ मिलकर ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने की साजिश करने लगे। लेकिन बिल्कुल आखिरी टाइम पर अल्लाह ने ईसा अलैहिस्सलाम को बचा लिया, जिसके बाद यहूदियों का ख्याल था कि अब ईसा अलैहिस्सलाम की ये स्टोरी खत्म हो जाएगी और दुनिया उन्हें भूल जाएगी। लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम के 11 फॉलोअर्स ने उनके रिलीजन को पूरी दुनिया में फैलाना शुरू किया। मतलब क्रिश्चियनिटी इतनी तेजी से फैलने लगी कि आहिस्ता आहिस्ता रोमन एम्पायर के बादशाह इस नए रिलीजन से डरने लगे, और उन्होंने सोचा कि अगर ऐसा ही चलता रहा तो बहुत जल्द क्रिश्चियनिटी हमारे पुराने रिलीजन को खत्म कर देगी। तो अब इस सब को रोकने के लिए रोमन एम्पायर के बादशाहों के पास सिर्फ एक ही हल था कि सारे क्रिश्चियंस को मारा जाए। जिसके बाद रोमन एम्पायर ने अपनी पूरी ताकत यूज करके क्रिश्चियंस पर जुल्म करना शुरू किया, और जैसे जैसे वक्त गुजरता गया ये जुल्म और भी ज्यादा बढ़ने लगा। आखिर 200 साल के बाद रोमन एम्पायर के तख्त पर एक नया बादशाह बैठा, एम्परर क्लॉडियस। ये बादशाह बाकी सारे बादशाहों से बहुत ही डिफरेंट था, क्योंकि क्लॉडियस सिर्फ अपने बाप की वजह से नहीं, बल्कि एक आम से सोल्जर से रोमन एम्पायर के तख्त तक पहुंचा था, और बादशाह बनने से पहले ये रोम का सबसे बड़ा रेसलर था। तो अब जैसे ही क्लॉडियस दुनिया का सबसे बड़ा बादशाह बना, उसने अपनी फौज को यूज करके अपने खिलाफ हर बगावत को क्रश करना शुरू कर दिया। लेकिन इतनी बड़ी फौज के बाद भी एम्परर क्लॉडियस ने यह नोट किया कि उसकी फौज उस जज्बे से लड़ ही नहीं रही जिस तरह वो चाहता है। और जब क्लॉडियस ने पूछा कि ऐसा क्यों है, तो उसे बताया गया कि हमारी आर्मी, द ग्रेट रोमन आर्मी में ज्यादा सोल्जर्स बहुत ही यंग हैं, और जैसे ही इन यंग लड़कों की शादी होती है
اس کے بعد ان میں لڑنے کا جذبہ بالکل ختم ہو جاتا ہے۔ یہ سن کر کلوڈیس نے کہا کہ اچھا تو یہ بات ہے، جس کے بعد آج کرسچنز کی کہانیوں میں کہا جاتا ہے کہ کلوڈیس نے ایک بہت ہی عجیب آرڈر دیا کہ آج کے بعد پوری رومن امپائر میں کوئی بھی ینگ سولجر شادی نہیں کرے گا۔ شادیوں پر بین لگانے سے رومن آرمی کی سپیڈ تو بڑھ گئی، لیکن یہاں کی عوام اپنے بادشاہ سے نفرت کرنے لگی، کیونکہ شادیوں کو بین کرنے کے بعد رومن امپائر میں بے حیائی اور ریپ کے کیسز بہت ہی زیادہ بڑھ گئے۔ اور جیسے ہی بے حیائی اپنی پیک تک پہنچی، یہ ایگزیکٹ وہی ٹائم تھا کہ جب ایک عام کرسچن پریسٹ سینٹ ویلنٹائن نے یہ فیصلہ کیا کہ اب بادشاہ کے اس رول کو اور برداشت نہیں کیا جا سکتا۔ اب اس سے آگے ہسٹری میں تو کہیں نہیں لکھا، لیکن کرسچن کہانیوں میں کہا جاتا ہے کہ سینٹ ویلنٹائن اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر رومن بادشاہ سے چھپ چھپ کر ینگ لوگوں کی شادیاں کرانے لگا۔ جب لوگوں کو اس کا پتہ چلا تو وہ دور دور سے سینٹ ویلنٹائن کے پاس آنے لگے، اور اس طرح سینٹ ویلنٹائن نے اکیلے رومن امپائر میں بے حیائی کے خلاف ایک بہت بڑی کیمپین شروع کی۔ لیکن آہستہ آہستہ اتنے لوگوں کی شادیاں ہوئی کہ یہ خبر کسی طرح رومن امپائر کے بادشاہ کلوڈیس تک پہنچی، جو اس واریر بادشاہ کے خلاف ایک بہت بڑی بغاوت تھی۔ تو آخر ایمپرر کلوڈیس نے حکم دیا کہ یہ ویلنٹائن جو بھی ہے اس کو ڈھونڈ کر اس کا سر کاٹ دیا جائے، جس کے بعد رومن فوج ہر طرف پھیل گئی اور فائنلی سینٹ ویلنٹائن کو پکڑ کر اسے جیل میں ڈال دیا۔ جب ویلنٹائن کے فالوورز کو اس بات کا پتہ چلا تو انہیں بہت دکھ ہوا، لیکن پھر بھی کلوڈیس جیسے ایمپرر کے سامنے وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے۔ تو یہاں پر انہوں نے ایک ایسا رواج شروع کیا جو آج تک دنیا میں قائم ہے۔ جتنے دن سینٹ ویلنٹائن جیل میں تھے، ہر دن وہ کپلز جن کی انہوں نے شادی کرائی تھی آ کر ویلنٹائن کے جیل کے سامنے فلاورز رکھنے لگے۔ کافی عرصے تک جیل میں رہنے کے بعد اب فائنلی سینٹ ویلنٹائن کا آخری دن آ چکا تھا، 14 فیبروری۔ اپنی موت سے ایک ہی رات پہلے ویلنٹائن نے ایک لڑکی کے نام اپنا آخری خط لکھا، اور پورا خط لکھنے کے بعد اس لیٹر کے بالکل آخر میں اس نے ایک ایسی بات کہی جو آج تک دنیا میں بولی جاتی ہے، فرام یور ویلنٹائن، جس کے اگلے ہی دن 14 فیبروری کو بہت ہی بے رحمی سے سینٹ ویلنٹائن کو مار دیا گیا، اور یہاں سے دنیا میں ایک نیا فیسٹیول بنا 14 فیبروری۔ اس زمانے کی رومن امپائر میں 14 فیبروری کوئی عام دن نہیں تھا، یہ ایک ایسا دن تھا جب رومن امپائر کے سارے لوگ ایک جگہ جمع ہو کر اپنے اس خدا کو خوش کرنے کے لیے ایک بہت بڑا فیسٹیول مناتے تھے، جو کوئی عام فیسٹیول نہیں بلکہ اس فیسٹیول میں رومن امپائر کے لوگ بے حیائی کے سارے لمٹس کراس کر دیتے تھے اور ایسی ایسی بے شرمی کی حرکتیں کرتے تھے جنہیں یہاں ایکسپلین کرنا بھی بہت مشکل ہے۔ تو اب رومن امپائر میں 14 فیبروری ایک بہت بڑی کنفیوژن تھی۔ ایک طرف کرسچنز ویلنٹائن ڈے مناتے تھے جس میں لوگوں کو بے حیائی چھوڑ کر شادیوں کی طرف آنے پر موٹیویٹ کیا جاتا تھا، اور دوسری طرف رومنز جو اسی دن ایک بہت ہی بے شرم فیسٹیول مناتے تھے۔ تو اب ایک ہی دن دو فیسٹیولز منانا بہت بڑی کنفیوژن تھی۔ آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ساتھ رومن امپائر کا پرانا ریلیجن ختم ہو گیا اور پورے امپائر میں صرف ایک ہی ریلیجن رہا، کرسچینٹی، جس کے بعد کرسچن سکولرز نے مل کر پرانے بے حیائی کے فیسٹیول کو ختم کر دیا، اور پوری امپائر میں لوگ 14 فیبروری کو شادیوں کو سیلیبریٹ کرنے والا ویلنٹائنز ڈے منانے لگے۔ آنے والے 1000 سال تک ویلنٹائن بس ایک چھوٹا سا فیسٹیول تھا جسے صرف یورپ کے ہی کچھ لوگ جانتے تھے، لیکن 1000 سال کے بعد لندن کے ایک آدمی نے ویلنٹائن ڈے کو پوری دنیا میں مشہور کر دیا، اور اس آدمی کا نام تھا ولیم شیکسپیئر، William Shakespeare, one of the greatest authors of all time. جسے آج دنیا کا سب سے بڑا رائٹر اور آرٹسٹ مانا جاتا ہے۔ جب شیکسپیئر ویلنٹائن ڈے کو اپنی سٹوریز میں یوز کرنے لگا، اس کے بعد پوری دنیا اس دن کے بارے میں جاننے لگی، جس کے بعد ہسٹری کے بڑے بڑے نام ویلنٹائنز ڈے کو سیلیبریٹ کرنے لگے، جیسے کہ نپولین، کوئین وکٹوریا اور ونسٹن چرچل۔ We shall never surrender! لیکن پھر بھی ویلنٹائنز ڈے کو اپنا اصل فیم شیکسپیئر کے ناول سے نہیں بلکہ دنیا کی سب سے بڑی جنگوں ورلڈ وار سے ملا، So wie ich wirklich eingenommen. جس میں کروڑوں لوگ اپنے فیملیز کو چھوڑ کر جنگ کی طرف جانے لگے، جو ایک بہت ہی مشکل کام تھا کیونکہ لاکھوں باپ اپنے بچوں سے، ہسبینڈز اپنی وائف سے اور بیٹے اپنی ماؤں سے جدا ہو گئے۔ اب لوگوں کے ان سارے ایموشنز کو امریکہ کا ایک چھوٹا سا بزنس مین بہت غور سے دیکھ رہا تھا، جس کی ایک چھوٹی سی پرنٹنگ کی دکان تھی، ہال مارک، اور اسی دکان سے اس نے دوبارہ ویلنٹائن ڈے کے کانسیپٹ کو زندہ کرنا شروع کیا اور ویلنٹائنز ڈے کے لاکھوں کارڈز پرنٹ کر کے انہیں امریکہ کے ہر گھر تک پہنچایا۔ مطلب ورلڈ وار میں
वैलेंटाइन के इतने कार्ड्स छप चुके थे कि लोग सिर्फ अपनी फैमिलीज को नहीं बल्कि दुश्मनों को भी यही कार्ड्स भेजते थे, जो ऊपर से तो वैलेंटाइन के कार्ड्स थे लेकिन उनके अंदर सिर्फ गालियां ही होती थी। जैसे ही जंग खत्म हुई, हॉलमार्क सिर्फ छोटे से दुकान से दुनिया की सबसे बड़ी कंपनीज में से बनी। लेकिन वर्ल्ड वॉर के बाद हॉलमार्क ने देखा कि लोग आहिस्ता आहिस्ता वैलेंटाइन मनाना भूल रहे हैं, जिसकी वजह से उनका बिजनेस बहुत तेजी से नीचे गिरने लगा। तो यहाँ से उन्होंने अपनी पूरी स्ट्रेटेजी को बदल दिया और एक बहुत ही खतरनाक नया प्लान बनाया जिसे आज तक दुनिया में यूज किया जाता है, जिसमें हॉलमार्क न्यूज़पेपर, रेडियो और टीवी में सीधा औरतों को टारगेट करने लगा। Mary, what's the matter? और उन्हें ऐसा फील कराने लगा कि अगर किसी औरत को It's the little things, John. वैलेंटाइन्स पर गिफ्ट ना मिले, उसकी कोई औकात ही नहीं। You forgot to get me a Hallmark Valentine card. And it worked. And only a Hallmark card. लोग एक बार फिर पहले से भी ज्यादा वैलेंटाइन्स को सेलिब्रेट करने लगे और हॉलमार्क दोबारा पैसा बनाने लगा। ये देखकर बाकी कंपनीज ने भी पैसा बनाने के लिए हॉलमार्क को फॉलो किया। फॉर एग्जाम्पल कैडबरी, जिसने पहली बार हार्ट शेप चॉकलेट्स बनाए और ऐसी कैंपेन चलाई कि अब वैलेंटाइन्स पर कार्ड के साथ साथ चॉकलेट्स देना भी लाजमी है। जिसके बाद गोल्ड, डायमंड और फ्लावर कंपनीज भी वैलेंटाइन्स डे को यूज करने लगे और आज भी उसी स्ट्रेटेजी को सबसे ज्यादा सोशल मीडिया कंपनीज यूज करती है, जिससे वैलेंटाइन एक बहुत बड़ा फेस्टिवल तो बन चुका है। लेकिन ये बड़ी बड़ी कंपनीज वैलेंटाइन्स के दिन लोगों पर इतना प्रेशर क्रिएट करती है कि कुछ लोग इसे बर्दाश्त ही नहीं कर पाते। Valentine's Day tragedy, the profile of an accused school shooter. इसीलिए वैलेंटाइन्स का दिन दुनिया में डिप्रेशन में भी सबसे आगे है। From when gunfire broke out on Valentine's Day. और दुनिया भर में बहुत सारे लोग इसी दिन के डिप्रेशन की वजह से खुद ही अपनी जान ले लेते हैं। आज वैलेंटाइन्स डे को पूरी दुनिया मनाती है, लेकिन कुछ कल्चर्स इसे बुरा भी समझते हैं, जैसे कि मुसलमान, कुछ हिंदू और इवन क्रिश्चियन, I'm Pastor Robert. Jesus hates Valentine's Day. क्योंकि आज रिलीजियस लोगों का ये मानना है कि इन बड़ी बड़ी कंपनीज ने सेंट वैलेंटाइन के असली मिशन को भुलाकर सिर्फ अपने प्रॉफिट के लिए इसे दोबारा रोमन एम्पायर का वही बेहयाई वाला फेस्टिवल बना दिया। और लोग बिल्कुल भूल चुके हैं कि इस दिन का असल मकसद लोगों को बेहयाई से निकालकर शादियों की तरफ लाना था। इन शॉर्ट, अगर आज कोई वैलेंटाइन मना रहा है, उसे ये जानना चाहिए कि वो किसी मोहब्बत की वजह से नहीं बल्कि बड़ी बड़ी कंपनीज उसे अपनी उंगलियों पे नचा रहे हैं। सब्सक्राइब।